अस्सलाम वालेकुम। ईरान में हालात अब नॉर्मल होना शुरू हो गए हैं। अमेरिका को भी अब होश के नाखून आए हैं कि इस तरह से ईरान पर हमला करना बहुत मुफीद नहीं होगा, क्योंकि आस पास के ममालिक ने भी हरी झंडी दिखा दी है। सऊदी अरब ने, कतर ने, ओमान ने तो कहा है कि अगर आप ईरान पर हमला करेंगे तो ये बहुत अच्छा शगुन नहीं होगा। सऊदी अरब ने तो खास तौर पर बिल्कुल साफ साफ कह दिया है कि हम आपको अपने अड्डे और फिजाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देंगे। ऐसे में डोनाल्ड ट्रंप को भी अब लग रहा है कि जैसे ईरान में हालात अब नॉर्मल हो रहे हैं और वहाँ पर जो फांसियाँ देने का उन्हें खौफ था, यानी उन्हें बहुत खौफ सताया जा रहा था कि वहाँ की आवाम को कहीं ईरानी हुकूमत फांसियाँ न दे दे, तो वो अब खदशा भी उनका काफ़ी हद तक कम हो चुका है और अब वो कहने लगे हैं कि अब ईरान से हमें अच्छी खबरें आना शुरू हो गई हैं, तो मुमकिन है कि हम इंतज़ार करें और ईरान के रद्द अमल का जायज़ा लेते रहें। अगर ईरान के हवाले से हमें कोई शुकूक व शुबहात पैदा होंगे तो फिर हम हमला भी कर सकते हैं। ये वो सारी सूरत हाल जो इस वक्त लेटेस्ट है ईरान की और अमेरिका की कशीदा सूरत हाल के अंदर। ये लेटेस्ट डेवलपमेंट है जो हम आपसे शेयर कर रहे हैं। अमेरिका का रवैया कभी भी प्रिडिक्टेबल नहीं रहा और ख़ास तौर पर डोनाल्ड ट्रंप के रवैये पर तो इन्हिसार किया ही नहीं जा सकता। वो कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। पिछली भी जंग के अंदर, जो मशरिक़ वस्ता के अंदर जो इसराइल ईरान जंग थी, उसके अंदर भी वो कहते कुछ रहे और करते कुछ रहे और आखिर में खुद ही अपने तैयारे ले जाकर उन्होंने ईरान पर बमबारी कर दी और बाद में फिर जंग ख़त्म करा के सारा क्रेडिट जंग ख़त्म करने का खुद ले लिया। अब इस बार भी सारे जो मुजाहरे हो रहे थे वो प्लानिंग अमेरिका, और बज़ाहिर ऐसा था कि अमेरिका इसराइल इसके अंदर बराह रास्त मुलविस है और ईरान की जो गवर्नमेंट है उसको डिस्टेबलाइज करने के लिए वो हर मुमकिन इकदाम कर रहे हैं। तो अब जबकि मुजाहरों पर कंट्रोल कर लिया गया है, मुजाहरे रुक गए हैं, ईरान में कि किसी भी शहर में, खासतौर पर तेहरान में और किसी भी इलाके में पिछले 48 घंटे के अंदर कोई बड़ा मुजाहरा नहीं हुआ है। कुछ मुजाहरे हुए हैं, वो जनाजे हुए हैं उन सिक्योरिटी एहलकारों के जो इन मुजाहरों के दरमियान शहीद हुए और उनकी नमाज जनाजा इज्तिमाई तौर पर अदा की गई, तो उसमें हज़ारों लोगों ने शिरकत की, लेकिन हुकूमत मुखालिफ मुजाहरे नहीं आए। उसकी सबसे बड़ी वजह जो अब तक सामने आई है, एक तो ये कि हुकूमत ने अपने रिट वापस बहाल कर लिए और जो इंटरनेट के इस्तेमाल के ज़रिए जो लोग आपस में राब्ते कर रहे थे, तो इंटरनेट की सर्विस को मुकम्मल तौर पर मुअत्तल कर दिया गया। पहले भी जो हुकूमती ज़ेर असर जो इंटरनेट सर्विसेज थी ईरान के अंदर, उनको पहले ही बंद कर दिया गया था। फिर जो टेलीफोन सर्विसेज थी उनको बंद कर दिया गया था, इंटरनेशनल टेलीफोन कॉल्स वो बंद कर दी गई थी। लेकिन फिर अमेरिका ने स्टारलिंक के साथ, जो एलन मस्क का इदारा है स्टारलिंक, उसके ज़रिए वहाँ पर सेटेलाइट के थ्रू डायरेक्ट और जीपीएस को इस्तेमाल करके लोगों तक इंटरनेट की सर्विसेज पहुँचाना शुरू कर दी थी, जिसकी वजह से मुजाहरीन और उनके कायदीन के दरमियान राब्ते बहाल हो गए थे और मुजाहरे बहुत मुनज़्ज़म अंदाज में होना शुरू हो गए थे। उसके बाद ईरान ने जो क्रैक डाउन किया है, तो अब मुकम्मल तौर पर स्टारलिंक के तमाम जो इंटरनेट कनेक्शन से उनको ख़त्म कर दिया गया है। जहाँ जहाँ से डिवाइसेस और टर्मिनल्स उनके लगे हुए थे वहाँ ख़ास तौर पर क्रैक डाउन किया जा रहा है, उनकी डिवाइसेस को जब्त किया जा रहा है और उनके टर्मिनल्स को गैर मौसर कर दिया गया है। इसमें ख़ास तौर पर रूस से आने वाले जो जैमर्स हैं उन्होंने बहुत अहम किरदार अदा किया है। माहिरीन का कहना यह है कि बहुत जो पिछले जो 13 दिन की जंग हुई उसके बाद से रूस के दरमियान और ईरान के दरमियान खास तौर पे कोलैबोरेशन हुई, क्योंकि ईरान जो रूस जो है इस वक्त यूक्रेन के साथ भी जंग में है और वहाँ पर जो जैमर्स इस्तेमाल कर रहा है, जो मुख्तलिफ इक्विपमेंट्स को रोकने के लिए या सैटेलाइट को रोकने के लिए या इंटरनेट की सर्विसेज को रोकने के लिए यूक्रेन में, तो वही इक्विपमेंट उसने ईरान को भी दिया और ईरान ने उसका बड़ा मौसर अंदाज में इस्तेमाल किया और मुजाहरीन को उन्होंने इंटरनेट के सर्विसेज मुअत्तल करके मुजाहरों को रोक दिया। इसके अलावा भी हुकूमत ने अपने रेट बहाल करने की कोशिश की है। दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि उन्हें ईरान की जानिब से बहुत अच्छे पैगामात मिले हैं, यानी कि वो पैगामात मिले हैं जो वह चाह रहे थे। तो इसका मतलब है कि ऐसी डेवलपमेंट डिप्लोमेटिक फ्रंट पर भी हो रही है जो डोनाल्ड ट्रंप को मुतमईन करने के लिए काफ़ी है। और इसमें बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं कि जो, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जिस तरह से आलमी सियासत को चलाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उसका कुछ रंग रूप, उसका जो अंदाज है वो को बहुत अच्छा नहीं है। वेनेजुएला में जिस तरह से उन्होंने वहाँ के सदर को अगवा कर लिया, रात के रोशनी वहाँ पर हेलीकॉप्टर ले जाकर वहाँ से उनको अगवा करके लेकर, अब न्यूयॉर्क के अदालतों में उनके खिलाफ मुकदमा चल रहे हैं। क्यूबा में अपना वज़ीर आज़म जो उनके वज़ीर ख़ारजा उनको मार्को रूबियो को वहाँ पर वज़ीर आज़म वहाँ का सदर बनाने की तैयारी हो रही है। इस तरह ग्रीनलैंड पर कब्ज़ा करने की बातें हो रही हैं, उसको ख़रीदने की बातें हो रही हैं। ईरान के अंदर भी वो रिजीम चेंज की पूरी प्लानिंग किए बैठे हैं। अब भी वो
ان کا جو پلان ہے وہ رجیم چینج ہی ہے. اب بھی وہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ جو مظاہرین ہیں وہ دوبارہ سے منظم ہوں گے, وہ وہاں پر دوبارہ اپنی حقوق کے لیے جنگ لڑیں گے. وہ جو یہاں کا جو رجیم ہے, جو سیاست ہے, جو جبر کی سیاست ان کے بقول یہاں پر جبر کا ایک نظام قائم ہے, جہاں پر ایک مذہبی حکومت قائم ہے, اس کا خاتمہ کریں گے. اور جو وہاں پر جو پرانا جو عوام کی امنگوں کے مطابق یہاں پر ایک حکومت آئے گی, جمہوریت بحال ہو جائے گی, اور جمہوریت کے اندر جو لوگ اپنے حق رائے دہی کے ذریعے جو اپنی حکومت منتخب کریں گے اس کو موقع ملے گا. اس کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں. اب تو یورپ کے مختلف ممالک نے بھی ان کی آواز میں لانا شروع کر دیا. لیکن جس چیز کی وہ توقع کر رہے تھے کہ جو آس پاس کے پڑوسی عرب ممالک ہیں, جو ایران کے ساتھ جن کی سرحدیں ملتی ہیں, یہ جو ایران کے پڑوس میں موجود ہیں, جو گلف ممالک ہیں, یہ جو مشرق وسطیٰ کے ممالک ہیں, ان کی جانب سے امریکہ کے جو مشترکہ پارٹنر ہیں, جو ان کے ساتھ ان کی طرف سے ان کو سپورٹ ملے گی, تو وہ سپورٹ امریکہ کو نہیں مل سکی. خاص طور پر ان کو سعودی عرب سے توقع تھی کہ سعودی عرب جو ہے وہ ایران سے بہت عرصے سے کنفرنٹریشن میں ہے, اور پچھلے 45 سال سے تو اسپیشل ایک خاص کنفرنٹریشن ہے جب سے وہاں پر ایران کے اندر انقلاب آیا, اس کے بعد نئی حکومت بنی. تو وہ تعاون امریکہ جو سوچ رہا تھا وہ اس کو نہیں مل سکا سعودی عرب سے. اور سعودی عرب نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ اگر آپ یہ جنگ کریں گے تو ہم آپ کو اپنی فضائی حدود استعمال نہیں کرنے دیں گے. اس کے علاوہ جو قطر ہے اور عمان ہے, انہوں نے بھی سعودی عرب کے ساتھ مل کر لابنگ کی, امریکہ جا کر ڈونلڈ ٹرمپ کو انفلوئنس کرنے کی کوشش کی کہ وہ اس جنگ میں نہ جائیں, کیونکہ اس جنگ کے آنے سے آئل مارکیٹ بالکل کریش کر جائے گی, قیمتوں کا کچھ پتہ نہیں ہوگا, پھر پیٹرول کا مسئلہ بہت سیریس بن جائے گا. ایران جو ہے بہت بڑا آئل کا سپلائر ہے, اور اس علاقے میں اگر جنگ شروع ہو گئی اس خطے میں, اور ایک بڑی جنگ شروع ہو گئی, تو پھر آئل کا کرائسس جو ہے وہ کسی قابو میں نہیں آئے گا, اور قیمتیں اتنی زیادہ بڑھ جائیں گی کہ پھر دنیا جو ہے اس کو خرید بھی نہیں پائے گی, اور کاسٹ آف پروڈکشن ہر چیز کی بڑھ جائے گی, کاسٹ آف ٹرانسپورٹیشن بڑھ جائے گی, اور ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا بہت سیریس مسئلہ پیدا ہو جائے گا, اور اس سے دنیا کے ساتھ ساتھ امریکہ خود بھی متاثر ہوگا. تو امریکہ کے لیے بھی بات کنسرننگ ہے, ان کے لیے بھی خدشات اور تحفظات ان کے تھے کہ اگر جنگ ہوتی ہے. اب جو آپشنز بچتے ہیں وہ یہی ہے کہ امریکہ جو ہے وہ رجیم چینج کے لیے اپنے کوششیں کرتا رہے گا, وہاں پر جو سیاسی قوتیں ہیں, جو وہاں پہ مظاہرین کے پیچھے جو فورسز ہیں, ان کو سپورٹ کرتا رہے گا, مالی طور پر سپورٹ کرتا رہے گا, ان کو ٹیکنیکل اسسٹنس دیتا رہے گا, ان کو نیریٹو بلڈنگ میں ان کی مدد کرتا رہے گا. پھر اس کے علاوہ جو نیٹو ممالک ہیں ان میں سے بہت سو نے, جرمنی نے, فرانس نے, برطانیہ نے بھی امریکہ کے ساتھ تعاون شروع کر دیا, اس کے آواز ملانی شروع کر دی, اور بہت ساری آوازیں یورپ سے آنے لگی اور انسانی حقوق کی بھی آوازیں آنے لگی. اس کے علاوہ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھی بڑی رپورٹ جاری کیا, اور اس کے اندر جو پچھلے دنوں مظاہرین کی اموات ہوئیں اس پہ خدشات کا اظہار کیا, تحفظات کا اظہار کیا, اور یہ توقع ظاہر کی کہ آنے والے دنوں میں مظاہرے جب ختم ہو گئے تو یہاں پر صورتحال نارمل ہوگی. لیکن انہوں نے جو ایران کی موجودہ حکومت ہے, جو موجودہ رجیم ہے, اس پر شدید تحفظات کا اظہار کیا اور تنقید کیا کہ ان کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کی قیمتی جانیں ضائع ہو گئی, اور اگر مظاہرے پرامن رہتے اور وہاں پر ان پر فائرنگ نہ کی جاتی تو بہت ساری قیمتی جانیں ضائع ہونے سے بچائی جا سکتی تھی. تو اس کے علاوہ جو مختلف عالمی ادارے ہیں ان کی جانب سے بھی کنسرن ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ ایران کی جو گورنمنٹ ہے وہ مظاہرین پر مظالم کر رہی ہے. تو اب رضا پہلوی کا جہاں تک تعلق ہے, تو وہ رضا پہلوی صاحب جو ہے ان کو عمومی رویہ تو یہ تاثر تو یہی ہے کہ امریکہ ان کی مدد کر رہا ہے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے آج اپنے بیان میں کہہ دیا جی کہ ہم تو ان کی مدد نہیں کر رہے, تو یہ تاثر غلط ہے کہ ہم ان کو وہاں پر لانا چاہ رہے ہیں. ہم تو وہاں پر عوام کی مدد کرنا چاہتے ہیں, عوام جو چاہتے ہیں ہم تو اس کے ساتھ ہیں. اور جس طرح سے صورتحال ہے آنے والے دنوں میں یہ بہت زیادہ جو مغربی قوتیں ہیں ان کا تو اب بھی یہ خیال ہے, اور اسرائیل کے جو وہاں پر ذرائع ان کا تو اب بھی یہ کہنا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اب بھی بہت مؤثر انداز میں جنگ کی پلاننگ کر رہے ہیں. اگلے 24 گھنٹے بہت خطرناک ہو سکتے ہیں. اگلے 24 گھنٹے میں ڈونلڈ ٹرمپ اب ایک طرف تو انہوں نے بالکل تاثر دیا ہے کہ وہ اب جنگ سے پیچھے ہٹ رہے ہیں اور ایران کے مثبت رد عمل کا انتظار کر رہے ہیں. جو خواہشات انہوں نے ایران کے سامنے رکھی ہوں گی ڈپلومیٹک فرنٹ سے, اگر اس پہ ان کو کوئی مثبت جواب ملتا ہے تو وہ یقیناً جنگ سے بچا جا سکتا ہے. لیکن اگر ان کی خواہشات سے ہٹ کر ایران کو کوئی جواب آیا تو اگلے 24 گھنٹے بہت اہم ہیں, اس میں کوئی بڑی بری خبر بھی آ سکتی ہے.